पूछ रहा 1.4 बिलियन का जो वजीर आजम है उनको कोई नहीं पूछ रहा इस खित्ते के अंदर, और वो कह रहे हैं कि वो खुद ही अपने लीडर बने हुए हैं ग्लोबल साउथ के। आज पाकिस्तान को पूछा जा रहा है, ईस्ट हो, वेस्ट हो, ईरान हो, अमेरिका हो, मिडल ईस्ट हो, पच्चीस मार्च 2026 की तारीख शायद पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में एक नया मोड़ साबित होने वाली है। जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने एक ट्वीट के ज़रिए ईरान और अमेरिका को इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की दावत दी तो दुनिया भर के डिप्लोमेटिक हलकों में एक हलचल मच गई। इस ट्वीट ने सिर्फ दावत नहीं थी बल्कि डोनाल्ड ट्रंप के ख़ास नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ को भी टैग किया गया था, जो इस बात का इशारा है कि पर्दा सीमी के पीछे कुछ बहुत बड़ा पक रहा है। ब्लूमबर्ग और फाइनेंशियल टाइम्स जैसे बड़े इदारों ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि पाकिस्तान तुर्की और इजिप्ट के साथ मिलकर एक ऐसे टॉप मीडिएटर के तौर पर उभर रहा है जो शायद दुनिया को एक बड़ी जंग से बचा सके। मगर इस सारी सूरत हाल के पीछे कुछ ऐसे हक़ाइक़ हैं जिन्हें समझना हर आम आदमी के लिए ज़रूरी है। इस पूरी डिप्लोमेटिक कोशिश के दरमियान एक ऐसी खबर सामने आई जिसमें दुनिया की स्टॉक मार्केट्स को हिला कर रख दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने जब ट्रुथ सोशल पर प्रोडक्टिव टॉक्स के ज़रिए इस चीज़ का जिक्र किया तो उसके ठीक 15 मिनट पहले ऑयल मार्केट में 1.7 ट्रिलियन डॉलर की हलचल देखी गई। नोबेल प्राइज़ विनर पॉल क्रग्समैन ने इसे ट्रीजन यानी गद्दारी का नाम दिया है। उनका कहना है कि जब दुनिया अमन की उम्मीद लगा रही होती है तो एलीट क्लास का कोई मखसूस तबका इनसाइडर ट्रेडिंग के ज़रिए अरबों डॉलर्स कमा रहा होता है। एक मिनट के अंदर 580 मिलियन डॉलर का मुनाफा कमाना कोई मामूली बात नहीं। इसे फॉर्चून मैगजीन ने टैको ट्रेड का नाम दिया है, जिसका मतलब है कि पहले हालात को इंतहाई संगीन या एस्केलेट करो, मार्केट को मैनिपुलेट करो और फिर अचानक मुज़ाकरात का शोशा छोड़कर मुनाफा कमा लो। ये वो पैटर्न है जो हमने ट्रंप के गुज़िश्ता दौर में भी देखा है। सवाल अब ये पैदा होता है कि पाकिस्तान इस सारी सूरत हाल में क्यों कूद रहा है? क्या ये सिर्फ एक डिप्लोमेटिक प्रोटोकॉल है या हमारी मजबूरी? हकीकत ये है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और स्टीव विटकॉफ के दरमियान एक पर्सनल कनेक्शन मौजूद है जो गवर्नमेंट लेवल से ऊपर उठकर मिलिट्री टू प्रेसिडेंट लेवल तक राब्ता है। अमेरिका इस वक्त रशिया या किसी और मुल्क पर इतना भरोसा नहीं कर रहा जितना वो पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी पर कर रहा है। ईरान के पास मौजूद 400 किलो इनरिच्ड यूरेनियम का मामला हो या खित्ते यानी रीजन की सिक्योरिटी, पाकिस्तान एक ऐसे गारंटर के तौर पर सामने आया है जिस पर दोनों फरीक, दोनों पार्टीज इत्तफाक कर सकती हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर जो मौजूदा मुज्तबा खामेनेई ने भी पाकिस्तान के लिए जिस लगाव का इजहार किया है वो हमारे लिए एक बड़ा स्ट्रेटेजिक एडवांटेज है। पाकिस्तान के लिए इस जंग का रुकना सिर्फ इज़्ज़त का मुआवला नहीं बल्कि इकोनॉमिक सर्वाइवल का सवाल है। हमारे 30 लाख से ज़्यादा वर्कर्स गल्फ़ कंट्रीज़ में काम करते हैं जो सालाना 30 बिलियन डॉलर्स की रेमिटेंसेस पाकिस्तान भेजते हैं। अगर ये जंग बढ़ती है तो न सिर्फ हमारी एनर्जी सप्लाईज लाइन मुतासिर होगी बल्कि हमारे जो रेमिटेंसेस आ रही हैं उनका रास्ता भी रुक जाएगा, जो पाकिस्तान की पहले से मुश्किल इकोनॉमी के लिए तबाहकुन साबित हो सकता है। इसलिए इस्लामाबाद यानी पाकिस्तान का डिप्लोमेटिक किंग बनकर उभरना दर हकीकत हमारी इकोनॉमिक ज़रूरत भी है, मगर इस रास्ते में इजराइल एक बड़ा स्पॉइलर हो सकता है। तारीख बताती है कि जब भी दुनिया अमन की तारीफ करती है या अमन की तरफ बढ़ती है, इजराइल कोई ना कोई ऐसी कार्रवाई कर देता है जिससे सीज़ फायर सैबोटेज हो जाए। गज़ा और हमास के मामले में हमने देखा कि सीज़ फायर के दरमियान भी इजराइल ने हज़ारों बार वायलेशंस की।
کیا اسرائیل پاکستان پر کوئی حملہ یا کوئی ایسی ایکسپیکٹیشن کر سکتا ہے؟ اس کے چانسز انتہائی کم ہیں، کیونکہ پاکستان ایک نیوکلیر پاور ہے اور دنیا اس وقت مزید ایسی کسی بڑی بحران کے سکت نہیں رکھتی۔ ٹرمپ خود اس جنگ سے تھک چکے ہیں، کیونکہ امریکہ میں ریسیشن کا خطرہ 30% تک بڑھ چکا ہے اور روزانہ $2 بلین کا فوجی خرچہ ان کی اکانومی پر ایک بوجھ بن رہا ہے۔ ٹرمپ اس سال کے مڈ ٹرم الیکشن سے پہلے وکٹری ڈکلیئر کر کے اس دلدل سے نکلنا چاہتے ہیں، لیکن ایران اتنی آسانی سے سرنڈر نہیں کرے گا۔ ایران کو اس وقت آئل پرائسز بڑھنے سے مالی فائدہ ہو رہا ہے۔ ان کا تیل جو پہلے سستا بکتا تھا اب $100 سے اوپر ٹریڈ کر رہا ہے پر بیرل۔ جب تک دونوں پارٹیز کو کچھ نہ کچھ گیو اینڈ ٹیک کا موقع نہیں ملے گا تب تک کوئی بھی ڈیل لانگ لاسٹنگ نہیں ہوگی۔ اسی اثنا میں امریکہ نے اپنے 2200 مرینز USS ٹرائپولی اور مزید 2500 مرینز USS باکسر پر ایران کے بورڈز کی طرف روانہ کر دیے۔ ایکسیوس کی رپورٹ کے مطابق ان کا ٹارگٹ ایران کا خارگ آئس لینڈ ہے، جہاں سے ایران نے 90% تیل ایکسپورٹ کرنا ہوتا ہے۔ جب بوٹس آن دا گراؤنڈ تیار اور سمندری راستے بلاک ہو تو امن کی باتیں صرف ایک سراب لگتی ہیں۔ ایران کے اسپیکر محمد غالیباف نے پہلے کی اس مذاکرات کی خبروں کو فیک نیوز قرار دیا تھا۔ ان کا ماننا ہے کہ یہ سب صرف مارکیٹ کو مینیپولیٹ کرنے کی کوشش ہے۔ پاکستان نے اس موقع پر ایک بڑا رسک لیا ہے۔ اگر ہم ایران اور امریکہ کو ایک میز پر لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پاکستان کا دنیا میں قد بہت بڑھ جائے گا، مگر اگر یہ کوشش ناکام ہوئی یا اسرائیل نے اسے سیبوٹیج کر دیا تو دنیا ایک ایسی تھرڈ ورلڈ وار کی طرف بڑھ سکتی ہے جس کا انجام کسی کو معلوم نہیں۔ اسلام آباد کی سڑکوں پر شاید VIP موومنٹس بڑھ جائیں کچھ دنوں میں، دنیا ہماری تعریف کرے، مگر حقیقت یہی ہے کہ دنیا اس وقت بارود کے ڈھیر پر بیٹھی ہے۔ ہم ایک ایسی جنگ میں، ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں جہاں سچ کو فیک نیوز کہا جاتا ہے اور فیک نیوز پر اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری ہوتی ہے، انویسٹمنٹ ہوتی ہے۔ اس ساری صورتحال میں پاکستان کا رول انتہائی نازک ہے۔ ہمیں اپنی ایسٹ اور ویسٹ بارڈرز کو بھی دیکھنا ہے اور ساؤتھ ویسٹ بارڈرز کو بھی گرم ہونے سے بچانا ہے۔ پاکستان کی قیادت نے جو فیصلہ کیا ہے وہ وقت کی ضرورت تو ہے، مگر اس کے جو نتائج آنے والے ہیں چند دنوں میں واضح ہوں۔ کیا دنیا واقعی امن چاہتی ہے یا یہ صرف ایک نیا مارکیٹ مینیور ہے؟ یہ سوال ابھی دنیا کے ہر عام آدمی کے ذہن میں ہے۔ آخر میں سوال یہی رہ جاتا ہے کہ کیا پاکستان اس کمپلیکس معاملے کو سلجھا پائے گا؟ کیا ٹرمپ واقعی اس جنگ سے نکلنا چاہتے ہیں یا وہ صرف اپنی اکانومی بچانے کے لیے ایک نیا گیم کھیل رہے ہیں؟ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔